फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फुप्पो के बेटे थे या मामू के बेटे थे। सैयदना उबैदा बिन हारिस रज़ी अल्लाह अन्हु, ये तीन सहाबा खड़े हुए, इन्होंने अपने चेहरों पर नकाब लगाया। उतबा शेबा रबिया के मुकाबले में उतर गए। उतबा शेबा रबिया पूछने लगा, ठहरो पहले तारुफ करवाओ। इन्होंने अपना तारुफ करवाया। सामने से आवाज आई, कहने लगे अब हमारी टक्कर के लोग आए हैं, अब हमारी बराबरी के लोग आए हैं, इनसे जंग लड़ने में मजा आएगा, इनसे जंग लड़ने में मजा आएगा। तारीख दानों ने तारीख की किताबों में लिखा है, सीरत निगारों ने सीरत की किताबों में लिखा है, और उलमा ने मिंबर रसूल पर बैठकर फरमाया है कि सैयदना अमीर हमजा रज़ी अल्लाह अन्हु के जो मुकाबले में काफिर आया, सैयदना अमीर हमजा रज़ी अल्लाह अन्हु ने पहले ही वार में उसकी गर्दन जिस्म से जुदा कर दी, काफिर को कत्ल कर दिया। सैयदना अली उल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु के मुकाबले में जो काफिर आया, सैयदना अली उल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ने पहले ही वार में जिस्म से गर्दन को जुदा कर दिया, काफिर को कत्ल कर दिया। अब कुफार की तरफ से वलीद रह गया, मुसलमानों की तरफ से उबैदा बिन हारिस रज़ी अल्लाह अन्हु रह गए। इनका आपस में मुकाबला हो रहा होता है। वलीद तलवार चलाता है, उबैदा बिन हारिस के कंधे, उबैदा बिन हारिस की टांग पर तलवार लगती है। टांग पर तलवार लगने की वजह से उबैदा बिन हारिस जख्मी होकर मैदान बदर में गिर पड़ते हैं। मदद के लिए आगे बढ़ते हैं सैयदना अमीर हमजा और सैयदना अली उल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अजमईन। उलमा फरमाते हैं कि वलीद के सर में तलवार जो मारते हैं, वलीद का जिस्म दो हिस्सों में तकसीम कर देते हैं, वलीद को भी कत्ल कर देते हैं। सैयदना अली उल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु उबैदा बिन हारिस को अपने कंधों पर उठाते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ले जाते हैं। आपके और मेरे प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मैदान बदर में जिस तरह हम जमीन पर बैठते इस तरह मैदान बदर में तशरीफ फरमा होते हैं। सैयदना उबैदा बिन हारिस रज़ी अल्लाह अन्हु को सैयदना अली उल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बिठाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उबैदा बिन हारिस का सर अपनी आगोश, अपनी नबूवत वाली गोद मुबारक में रख लेते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उबैदा बिन हारिस के चेहरे से अपने नबूवत वाले दस्ते मुबारक, अपने नबूवत वाले हाथों से मिट्टी को साफ करने लगते हैं। उबैदा बिन हारिस की आंखों से आंसू आने लगते हैं। तो दो जहानों के सरदार आमना के लाल आपके और मेरे प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की नबूवत वाली आंखों में अश्क मुबारक, आंसू मुबारक आ जाते हैं। उबैदा बिन हारिस रज़ी अल्लाह अन्हु रोते हुए अर्ज करते हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मैं शहीद हूँ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ उबैदा बिन हारिस तुम शहीद हो। और दूसरी बात ये अर्ज करने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब आप मक्का मुकरमा में थे, आप अपने चचा अबू तालिब की कफालत में थे, अबू तालिब की ज़ेरे निगरानी में थे, तो हम जब मदीना से मक्का मुकरमा आपको लेने के लिए आए तो आपका चचा अबू तालिब ये कहने लगा, ऐ अंसारियों मदीने वालों, आप मोहम्मद से हो, आप जानते नहीं हो कि जग दुश्मन है, इनका दिफा भी कर सकोगे, मुझे अमान देकर जाओ। मेरे मोहतरम अरब की जबान में अमान कसम को कहते हैं। उबैदा बिन हारिस रज़ी अल्लाह अन्हु अर्ज करने लगे, ऐ अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, काश अबू तालिब जिंदा होता जो हमने उसको आज अमान दी थी, आज वो हमने अमान मदीने वालों ने यहाँ पर पूरी कर दी। सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह अजमईन ने हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का दावा नहीं किया था, दुनिया में उस दावे को पूरा कर भी दिखाया। सुभान अल्लाह। फिर ये काफिला आमने सामने खड़ा था, फिर शिद्दत से जंग होने लगी। उधर से 1000, इधर से 313, और हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा के हाथों में खजूरों की छड़ियां थमा दी तलवारों की जगह। और मैदान बदर के मैदान पर ये एजाज हासिल है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मैदान बदर में सजदा किया है। जब ये शिद्दत बढ़ने लगी ना जंग की, तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर सजदे में रखा और अपनी नबूवत वाली आंखों मुबारक से अश्क मुबारक, आंसू मुबारक बहाते हुए अल्लाह से
آج جانا انداز میں عرض کرتے ہیں کہ اے میرے مولا یہ 313 میری زندگی کا کل سرمایہ ہے، یہ 313 میری زندگی کی کل کمائی ہے، مکہ اور مدینہ کی محنت ہے اللہ ان 313 کے لیے تو میں نے طیف والوں کے پتھر کھائے اور میں نے صبر کر لیا، خاموشی اختیار کر لی۔ اللہ آپ کے حکم پر اپنی زندگی کی کل جمع پونجی کو اکٹھا کر کر آج میدان بدر میں کفار کے خلاف کھڑا ہوں۔ اگر اللہ آج آپ نے ہماری یہاں پر مدد نہ فرمائی اور یہ 313 یہاں پر شہید ہو گئے، ختم ہو گئے، تو قیامت کی صبح تک پھر آپ کا نام لینے والا کوئی نہ ہوگا۔ اے اللہ ہماری مدد فرما۔ اللہ نے فرمایا جس کا مفہوم یہ ہے کہ اے میرے محبوب آپ کیوں پریشان ہوتے ہو، اللہ آپ کے ساتھ ہے، اللہ آپ کے ساتھ ہے۔ اللہ نے جو میرے محبوب آپ سے وعدہ فرمایا، اللہ آج اس وعدے کو میدان بدر میں پورا فرمائیں گے۔ اللہ نے پھر سیدنا جبریل امین علیہ السلام سے حکم فرمایا، اے جبرائیل 1000 فرشتوں کی جماعت لے کر صحابہ کی مدد اور نصرت کے لیے میدان بدر میں اتر جاؤ۔ 1000 فرشتوں کی جماعت لے کر سیدنا جبریل امین علیہ السلام جب میدان بدر میں اترنے لگے، میدان بدر میں اترنے لگے، اللہ نے فرمایا جبرائیل ٹھہر جاؤ، آج پھر انسانی کپڑے پہن کر جاؤ اور پھر سر پر امامہ بھی باندھو۔ علماء فرماتے ہیں، سیرت نگاروں نے سیرت کی کتابوں میں یہ جملے لکھے ہیں کہ سیدنا جبریل امین علیہ السلام نے زرد کلر کا لباس اور زرد کلر کا امامہ باندھا ہوا تھا۔ اب فرشتے تشریف کیوں لائے؟ فرشتے کتنے تشریف لائے ہیں میدان بدر میں؟ وقفے وقفے سے 5000 فرشتے۔ فرشتہ تو ایک بھی بہت تھا کفار کے لیے، 5000 فرشتوں کو اللہ نے کیوں بھیجا؟ صحابہ کرام رضی اللہ اجمعین کی نصرت اور مدد کے لیے بھیجا۔ اب علماء فرماتے اس کی وجہ دوسری یہ تھی، یہ جو شیطان ہے ابلیس، یہ انسانی شکل اختیار کر کر ابو جہل کے ساتھ اپنی دوسرے شیطانی چیلے جماعت لے کر ابو جہل کے ساتھ آیا ہوا تھا میدان بدر میں۔ جب شیطان نے سیدنا جبریل امین علیہ السلام کو میدان بدر میں دیکھا تو پیچھے ہٹنے لگا، تو ابو جہل کہنے لگا کہ اے بدبخت، مکہ مکرمہ سے مجھے تیار کر کر میدان بدر تک لے آیا، اب سامنے کھڑا کر کر پیچھے ہٹ رہا ہے۔ تو شیطان یہ کہتے ہوئے بھاگا کہ اے ابو جہل، جو میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں تو نہیں دیکھ سکتا، یعنی کہ سیدنا جبریل امین علیہ السلام کو دیکھ کر بھاگ گیا۔ میرے محترم، یہ پھر جنگ ہوئی۔ اس جنگ میں 14 صحابہ اکرام رضی اللہ اجمعین جام نو شہادت فرما گئے، یعنی کہ 14 صحابہ اکرام رضی اللہ اجمعین شہید ہو گئے۔ 313 صحابہ تھے، 14 شہید ہو گئے، باقی غازی بن کر مدینہ طیبہ تشریف لے۔ 13 صحابہ میدان بدر میں شہید ہو گئے، اور جو شہدائے بدر کا قبرستان ہے وہاں پر مدفن ہے، وہاں پر آرام فرما ہے۔ سیدنا عبیدہ بن حارث رضی اللہ عنہ زخمی ہو گئے تھے اس جنگ میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ واپس مدینہ طیبہ جا رہے تھے، اللہ نے ان کو راستے میں شہادت عطا فرمائی، یعنی کہ تعداد میں ٹوٹل جو بدر کے شہداء ہیں وہ 14 ہیں، اور 1000 کفار کی تعداد تھی۔ 70 کو قتل کیا گیا، 70 کو گرفتار کر کر بندی بنایا گیا اور ان کو مدینے لایا گیا، باقی بھاگ دوڑ کے رب جانتا ہے کہاں گئے۔